बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं जावेद इकबाल। नाज़रीन, आपको बहुत सारे आपने मेरे इंटरव्यूज़ मुख्तलिफ़ शख्सियात के साथ सुने होंगे, मेरे मुख्तलिफ़ व्लॉग में आपने मुझे बर्दाश्त किया होगा, लेकिन आज जिस हस्ती से मैं आपकी मुलाकात करवा रहा हूँ इसका नाम मैं बाद में आपको बताऊँगा। पहले ये बताऊँगा कि इस हस्ती का शुमार मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो, जिसकी वजह से आज आसिफ अली ज़रदारी भी सियासत में ज़िंदा है, बिलावल भुट्टो भी मौज मेला कर रहे हैं, और वही बेनज़ीर भुट्टो हैं जिनकी वजह से पीपल्स पार्टी के अंदर आज मौज मेला हो रहा है, और उसकी वजह से ये ज़िंदा है ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के बाद। लेकिन आज जिस हस्ती से मैं आपकी मुलाकात करा रहा हूँ इनका नाम है सज्जाद चौधरी। इनका शुमार बेनज़ीर भुट्टो के जो करीबी साथी थे उनमें होता है। ये वो हस्ती हैं जो जब बेनज़ीर भुट्टो साहबा 2008 में जलावतनी काट कर उनसे मुशर्रफ के मामलात तय हुए और फिर मसाके जमहूरियत हुआ, लेकिन उससे कबल ये सज्जाद चौधरी जब वो जलावतनी काट कर पाकिस्तान के लिए रवाना हुई तो उनके साथ साथ थे, और यूके के सेक्रेटरी, पीपल्स पार्टी के सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन थे। आज भी कई अहदों पर फायज़ हैं, लेकिन मैं समझता हूँ चौधरी साहब माने या ना माने कि सच तो मानना पड़ेगा कि बेनज़ीर भुट्टो की शहादत हुई और उनके सियासी जो लोग उस वक्त साथ थे उनकी भी सियासी मौत हो गई। ये जानने के लिए मैं आपकी मुलाकात करा रहा हूँ सज्जाद चौधरी से। सज्जाद चौधरी साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। चौधरी साहब, क्या हाल है आपके? शुक्र अल्लाह का जी। कहा जाता है कि आपका शुमार बेनज़ीर भुट्टो के करीबी साथियों में होता है, और कल भी होता था, आज भी होता है। अब जब वो जलावतन काट के पाकिस्तान आ रही थी तो आप उसी फ्लैट में उनके साथ आए, वहाँ पे यूके में आपने अपनी जायदाद छोड़ी, बीवी बच्चे छोड़े और मोहतरमा के साथ आ गए। वो तो अल्लाह को प्यारी होगी, उनकी शहादत होगी, और कहा जाता है कि आप समेत, आप जैसे मुनव्वर अंजम हो या फ़रतुल्लाह, इस तरह के जो लोग हैं उनकी सियासी मौत हो चुकी है, आपको किसी जगह कोई पूछने वाला नहीं है, और आप जैसे लोग सियासी कारकुन जो थे, जो बेनज़ीर भुट्टो के साथी थे, वो यतीम हो चुके हैं। कहाँ तक दुरुस्त है ये बात? जी चीमा साहब, अस्सलाम वालेकुम। ठीक ठाक हैं आप? खैरियत है? अल्लाह का शुक्र सर। ये बात आपकी दुरुस्त वैसे नहीं है। हम अल्हम्दुलिल्लाह बीबी के साथ रिलेशन थे, बीबी के साथ तल्लक थे, बीबी के जो किए हुए उनसे वादे थे वो आज तक हम निभा रहे हैं, और उसी सिस्टम पे, उसी डगर पे चल रहे हैं। सियासी मौत अभी नहीं हुई। 2-4 लोग थे जिनकी सियासी मौत हो गई, जो बहुत करीबी थे, जिन्होंने बहुत नाजायज़ फ़ायदे उठाए थे। नहीद खान जैसे उसका मियाँ, जो इस तरह के लोग थे जो कि उस वक्त बीबी के साथ होते थे और वो किसी और लोगों को आगे नहीं आने देते थे, या उनसे लेन देन को इस तरह की चीज़ें करते रहते थे। तो हमने जो कमिटमेंट की हुई है उससे कमिटमेंट की है जो पूरी दुनिया में एक ही पार्टी है, वाहिद पीपल्स पार्टी, जो शहीदों की पार्टी है। क्या आपने कमिटमेंट की बेबी से जिसको आप निभा रहे हैं? बीबी ने मुझे मेल की थी कि चौधरी सज्जाद, पाकिस्तान चलते हैं और जाके जमहूरियत का साथ देते हैं, पाकिस्तान को हमारी ज़रूरत है। तो फिर हमने कुछ नहीं देखा, उधर हर चीज़ को वाइंड अप करके सारा कुछ बीबी शहीद के साथ आ गए, और बीबी शहीद के साथ जब पाकिस्तान आए तो खैर पाकिस्तान के सियासतदान तो फिर ऐसे ही हैं, उन्होंने हमें नहीं फिर देखा कि क्या हुआ, लेकिन हमने आज तक बीबी से किए हुए वादे पे पार्टी के लिए कुछ ना कुछ करते ही रहते हैं। सर, आप तो करते रहते हैं चौधरी साहब। आप वो ज़लज़ला हो मैंने देखा, और मैं पहली शाहिद हूँ चौधरी साहब के, जब कोरोना आया तो उस वक्त भी आपने पंजाब में बेनज़ीर की रूह को स्वाब पहुँचाने के लिए बहुत सारे कोरोना में जो लोग फंसे हुए थे उनकी मदद की, जिनको राशन की ज़रूरत थी वो दिया, जिनको किट्स की ज़रूरत थी वो दिए, जिनको कोरोना किट्स चाहिए थी, जिनको लिबास चाहिए थे, जिनको जो भी अद्विया चाहिए थी। लेकिन जिस पार्टी के लिए आपने इतना कुछ किया, कुर्बानियाँ दी, उस पार्टी, उस आसिफ अली ज़रदारी जिसके कब्ज़े में आज अल्लाह के बाद पीपल्स पार्टी की जान है, जिस बिलावल भुट्टो के वो तोता है जिसमें पीपल्स पार्टी की जान है और सिर्फ सिंध तक महदूद होकर रह गई है, उस पार्टी ने आपको क्या दिया? जी चीमा साहब, पहली तो बात आखिर से मैं शुरू करता हूँ कि हमारी पार्टी सिंध तक महदूद हो के नहीं। इस वक्त बलोचिस्तान गवर्नमेंट हमारी है, सिंध गवर्नमेंट हमारी है, प्रेसिडेंट हाउस हमारा है, सेनेट हमारा है, ज़ात कश्मीर में हम बहुत ज़्यादा आगे हैं, और गवर्नर हमारे हैं। तो ये सारा कुछ हुआ है आसिफ अली ज़रदारी साहब की वजह से। तो आसिफ अली ज़रदारी को तो खरात में मिली प्रेसिडेंटशिप, और वो नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ ने उन्हें खरात में दी, इसलिए चौधरी साहब आप मान जाए कि एक तो पीपल्स पार्टी वाले आसिफ अली ज़रदारी के साथ ज़रदारी साहब वाहिद आदमी हैं, खरात देते हैं, कभी लेते नहीं हैं, यह उनकी ज़िंदगी का रिकॉर्ड है।
انہوں نے ہمیشہ پاکستان کھپے کا نعرہ لگا کے جو بی بی شہید کے ٹائم پہ جب ان کی شہادت ہوئی تو جو پاکستان کا حال تھا اس کو پاکستان کھپے کہہ کے آج یہ پوزیشن ہے. اور جو بی بی شہید کی سے وہ کام نہیں ہو سکے, ان کے جو خواب ہیں سارے زرداری صاحب نے پورے کیے. بے نظیر انکم سپورٹ ان کا خواب بے نظیر کا یہ خواب تھا کہ نون لیگ کی حکومت بنوا دو, نون لیگ اور عمران خان کی حکومت اصل میں نون لیگ کی حکومت نہیں, اب پاکستان کو آگے لے کے جانا ہے. اس میں ہم ایسی پارٹی کے ساتھ نہیں چل سکتے جس کا مقصد پاکستان کو خراب کرنا ہے. ہم اس پارٹی کے ساتھ ہاتھ ملا کے چل سکتے ہیں جن کو پاکستان کا درد ہے, فکر ہے, یا ہم ان کے ساتھ چلیں. آپ مجھے یہ بتا دیں چوہری صاحب کہ جب 2008 میں بے نظیر بھٹو صاحبہ جلا وطنی کی زندگی کاٹ کے آئی, آپ نے اسی تیارے میں جب انہوں نے کہا کہ چھوڑ دیں آؤ پاکستان کی ضرورت ہے, وہ تو اللہ کو پیاری ہو گئی. لیکن اس کے بعد آپ جیسے جو لوگ تھے, نہید تھی, صفدر عباسی تھا, اسی طرح منور انجم تھا, اور اسی طرح کے جو لا تعداد لوگ ہیں جن کے نام لمبی فہرست ہے, کیا دیا آصف علی زرداری نے آپ لوگوں کو, کیا عزت دی, کیا جب وہ حکومتوں میں شامل ہوتے ہیں تو آپ کو پوچھتے تک نہیں ہے؟ اصل میں چیمہ صاحب جو آپ نے نام لیے ہیں اس میں منور انجم صاحب کو ابھی ڈپٹی انفارمیشن سیکرٹری پاکستان ہے. پاکستان پیپلز پارٹی اتنی عزت دیتی ہے بندے کو, وہ اپنی عزت کو سنبھالے تو وہ آگے اچھا چلتا ہے. اگر وہ اپنی عزت کو نہ سنبھالے, پیسوں کے پیچھے پڑ جائے تو پھر مسئلہ ہو جاتا ہے. صفدر عباسی اور نہید خان نے یہ کام کیا. ہم نے اپنی عزت سنبھالی, ہم نے عہدے جو ملے عہدوں کا پاس رکھا. ابھی بھی میرے پاس الحمدللہ RCCA مڈل ایسٹ اینڈ گلف ہوں میں, اور بھٹو شہید آباد چیف آرگنائزر بھٹو شہید آباد پنجاب ہوں. ہم پارٹی کی خدمت کر رہے ہیں, خدمت کرتے رہیں گے, ہمیں یہی چاہیے پارٹی سے. آپ کا میں نے شروع میں بات کی چوہری صاحب, آپ مانیں یا نہ مانیں, میں ایک رپورٹر ہوں, میرا کام ہے سوال کرنا, آپ جواب دیں یا نہ دیں. دیکھیں, آپ کہہ رہے تھے کہ خیرات نہیں ملی آپ کو, تو گورنرشپ پنجاب بھی نواز شریف نے خیرات میں دے دی, اور گورنر آپ کا ہے, ہر طرف آپ رو رہے ہیں, چیخو پکار ہے, گورنر بھی شکایتیں لگاتا ہے, اور آپ کے کارکن بھی کہ حالانکہ گورنر ان کا ہے پنجاب میں, پیپلز پارٹی کا صدر بھی ان کا ہے, سینٹ کا چیئرمین بھی ان کا ہے, لیکن پنجاب میں کہیں سنوائی نہیں ہو رہی جیالوں کی, اور پارٹی جو ہے وہ مردہ ہو رہی ہے اس وجہ سے کہ نون لیگ جو اس کی اتحادی ہے کہیں وہ ان کو ایڈجسٹ نہیں کر رہی. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ پیپلز پارٹی نے گورنمنٹ کی ایک اس کا پارٹنرشپ میں ہے, گورنمنٹ میں نہیں ہے. باقی انہوں نے پیپلز پارٹی نے جو پنجاب میں کچھ ان سے ریکوائرمنٹس رکھی تھیں, وہ ایک اجلاس ہو چکا ہے, کل ہو چکا ہے, ایک اب فائنلی 24 تاریخ کو ہے. اس میں وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ مل کے چلیں گے. نون لیگ تو جب گورنمنٹ بنی تھی تب سے کہہ رہی ہے کہ آپ ہمارے ساتھ آئیں, منسٹریاں لیں, لیکن ہمیں کوئی اس طرح کے لالچ نہیں ہے. ہم پہلے پاکستان کو بیٹر کرنا چاہتے ہیں, اس کے بعد یہ چیزیں چلیں. چوہری صاحب, جتنی نون لیگ ذمہ دار ہوگی ان مسائل کی, اتنی ذمہ دار پیپلز پارٹی بھی ہے. نہیں, آپ بڑی پیپلز ذمہ نہیں ہے پارٹی کہ آپ لوگوں کو چلاک نہیں بنا, یہ ان کو ہے وہ حصہ نہیں ہے, پلاننگ کا کیوں نہیں ہے؟ نہیں ہے, ہم ان کو آپ کہیں لوگ تو نہیں مانتے. ہم ان کو سپورٹ یہ کر رہے ہیں کہ ہم ان کو جو کام کر رہے ہیں ان کی ٹانگیں نہیں کھینچ رہے. ہم ان کو چاہ رہے ہیں کہ یہ کچھ کر کے دکھائیں. نہیں دکھائیں گے تو ہمارے پاس تو ساری پلاننگ. آخری سوال یہ بتائیں کہ آپ جس حکومت کے اتحادی ہیں, مرکز میں بھی اور پنجاب میں بھی, اور یہی پاکستان ہے, تو یہاں پہ جو نون لیگ کی حکومت کی کارکردگی ہے, کیا اس سے آپ مطمئن ہیں؟ اگر نہیں ہے تو کیوں؟ میں مطمئن ہوں تاکہ وہ اچھے کام کر رہے ہیں, ایسی بات نہیں ہے. وہ جو پی ایم ہے ہمارے اس کے نون لیگ کے, وہ کام کر رہے ہیں, وہ دن رات محنت کر رہے ہیں. انہوں نے پاکستان کو آگے ٹیک آف کر رہا ہے, پاکستان اچھی پوزیشن میں جا رہا ہے. اسی طرح ہی پنجاب میں بھی وہ جو مریم صاحب ہیں وہ بھی کوشش کر رہی ہیں, پوری کی پوری محنت کر رہی ہیں, دن رات محنت کرنے کی کوشش کر رہی ہیں. نہیں تو پچھلی جو گورنمنٹ PTI کی تھی وہ تو اس میں تو پنجاب کا کوئی جیالہ کیوں رو رہا ہے پنجاب کا؟ کوئی جیالہ نہیں رو رہا جی. جیالے بالکل ان کی کہیں جگہ نہیں ہے. نہیں, جیالے بالکل ٹھیک ہے. جب ہمیں زرداری صاحب نے جگہ دینی ہوگی وہ لے کے دیں گے, جب بلاول صاحب نے دینی ہوگی دیں گے. پنجاب میں آپ تنظیم سازی تو مکمل نہیں کر سکے, نہ لاہور میں کر سکے. نہیں, ابھی ہماری لیٹسٹ بن گئی ہیں تنظیمیں اور کمیٹی بن گئی ہے, انشاءاللہ تعالیٰ بڑی اچھی. آپ کمیٹی کھیلتے رہیں گے اور نون لیگ آپ کا جنازہ نکال. اور پاکستان پیپلز پارٹی نے پنجاب میں پچھلے الیکشن سے زیادہ ووٹ حاصل کیے ہیں. یہ آپ کے لیے انفارمیشن میں آپ کو دینا چاہ رہا ہوں, اس سے زیادہ ووٹ حاصل کیے ہیں, اور انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ اس سے بھی بہتر پوزیشن. شکریہ چوہری صاحب. جی ناظرین, آپ نے گفتگو سنی اس جیالے کی جو محترمہ بے نظیر بھٹو کے ساتھ
लंदन से जब वो जलावतनी की ज़िंदगी काट कर पाकिस्तान आ रही थी रोशन पाकिस्तान के लिए, तो उनके साथ आए, अपने सारे बीवी छोड़ी, बच्चे छोड़े, जायदाद छोड़ी। और मैं तो समझता हूँ चौधरी साहब माने ना माने कि आखिरकार आसिफ अली ज़रदारी, बिलावल भुट्टो ने चौधरी सज्जाद जैसे लोगों को कुछ नहीं दिया, ना इनके लिए कुछ किया है।